दोस्तों, मैं हूं आगुद्दीन शहर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज दो खबरें बहुत अहम हैं। पहली खबर तो ये है कि इमरान खान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अलीमा खान ने और बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान से मुलाकात की, और उस मुलाकात के बाद जो अलीमा खान ने बयान दिया और जो इमरान खान साहब और बैरिस्टर गौहर ने बयान दिया, एक तो उस पर हम बात करेंगे। और दूसरा, आप जानते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA के कहने पर 27 यूट्यूब चैनल्स पर पाबंदी लगा दी है। ये दो खबरें बड़ी अहम हैं, इन दोनों के ऊपर आज हम बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस जो हैं वो पहुंचती रहें। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुज़िश्ता 1.5-2 साल से बड़ी सख्तियों से गुजर रही है, और 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जिस तरह पाकिस्तानी सियासत के दरवाजे बंद हुए, पाकिस्तानी अदालतों के दरवाजे उनके लिए बंद हुए, इंसाफ के तमाम रास्ते उनके लिए बंद कर दिए गए, और फिर उसके बाद नवंबर में जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद उससे पहले फरवरी का इलेक्शन, तो ये सारे जो वाक़यात हैं, इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह खुदे लाइन लगाया गया, जिस तरह को दीवार से लगाया गया, उसमें नो डाउट इमरान खान की ज़िद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सारी गलतियों की वजह से भी ऐसा हुआ। जैसे इमरान खान की ज़िद की वजह से असम्बलियाँ तोड़ना एक बहुत बड़ा और ब्लंट फैसला था जो उन्होंने किया, जिस पर वज़ीर आला परवेज़ लाई भी उस वक्त मुतमईन नहीं थे। तो इसके अलावा दीगर जो जितना भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गलतियाँ हैं, उसकी वजह से भी एक मामला यहाँ तक पहुँचा है। लेकिन इस सब सूरत के बावजूद कोई भी शख्स जो जुर्म करता हो, मुलज़म हो, उसको ज़ाहिर अदालत में सज़ा मिलनी चाहिए, अदालत में उसका ट्रायल होना चाहिए और फेयर ट्रायल का उसको हक मिलना चाहिए, उसको अपनी बात कहने का हक मिलना चाहिए। अगर आप अदालतों के अंदर उनके केसेस लगाने पर पाबंदी लगा देंगे और कई माह उनके ज़मानतों के केसेस नहीं लगेंगे, उनको सफाई का मुकम्मल हक नहीं मिलेगा, जेलों के अंदर उनको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाएंगी, उनको दवाई और अपने वकीलों और डॉक्टरों तक मिलने की इजाज़त नहीं होगी, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप इसको इन केसेस को जो है वो सियासी तौर पर देख रहे हैं। अगर ये केसेस ठीक भी हैं, जाहिर है आपके नज़दीक ये केसेस बड़े अहम हैं और ठीक हैं, तो फिर आपको किसी तरह की भी पॉलिटिकल जो है वो उनको स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए, कुछ सियासी तौर पर उनको हिरासा नहीं करना चाहिए ताकि आपका केस मजबूत हो सके। जब आप जेन्युइन केसेस के ऊपर सियासत करना शुरू कर देते हैं, उनके केसेस को लगने नहीं देंगे, उनके वकीलों तक रसाई नहीं होगी, उनके डॉक्टर्स तक रसाई नहीं होगी, उनके फैमिलीज तक रसाई नहीं होगी, उनके पार्टी कायदीन तक रसाई नहीं होगी, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि आपके केसेस कमजोर हो रहे हैं। तो बेहतर तो ये होना चाहिए कि जब आपके केसेस मजबूत हैं तो फिर उस पर कुछ सियासत ना करें, बल्कि खुल के खेलें और उनसे भी कहें कि आए आप अदालतों में खेलें और अदालतों पर असरअंदाज ना हो। जब आप अदालतों पर असरअंदाज होंगे तो फिर डेफिनेटली आपके मजबूत केसेस भी कमजोर हो जाते हैं और आप हक पर भी हो तो लोग आपको गलत समझना शुरू कर देते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पिछले 1.5-2 साल के अंदर जो कुछ हुआ, उसमें नो डाउट मैंने पहले भी जिक्र किया कि तहरीक इंसाफ की बहुत सारी गलतियां हैं, उन्हें गलतियों की भी सजा मिल रही है, लेकिन उन गलतियों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह सियासी तौर पर ट्रीट किया जा रहा है और एक शख्स पर 50-50, 60-60, 100-100 केसेस बना दिए गए हैं, उन केसेस के बाद यूं लगता है कि ये केसेस अब उस तरह ताकतवर नहीं रहे, बल्कि ये मामला जो है ये सारे का सारा अब सियासी हो गया है। और सियासी मामले में आप जानते हैं कि एक हुकूमत जब सियासी केस बनाती है तो वो जितने मर्जी स्ट्रॉन्ग केस बना ले, जितना मर्जी, आप जरदारी साहब को देख लें, बेनजीर को देख लें, उससे पहले नून लीग, पीपल पार्टी, जितने लोग जेलों में रहे उन पर जितने भी सियासी केस हुए, क्या लोगों को याद है? तो सियासी केसेस को कोई याद नहीं रखता, बल्कि कहा यह जाता है कि आप अपने केसेस को मजबूत करना चाहते हैं। आप देखें, एक शख्स पर आप केस कर रहे हैं कि वो 3 जगह पर एक ही दिन एक ही वक्त में जो है वो गुंडागर्दी में मुलव्वस है। क्या ऐसा हो सकता है? वो जिन तो नहीं है कि भाई वो लाहौर में भी है, इस्लामाबाद में भी है, कराची में भी है, पेशावर में भी है, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो इस तरह के केसेस भी इस सानिया 9 मई के अंदर हमने देखे। तो सानिया 9 मई नो डाउट एक बहुत बड़ा और गलत कदम था, फौजी तनसीबात पर हमला, मगर इस केस को कमजोर हमने इस वक्त किया जब हमने पॉलिटिकल लोगों को ट्रीट करना शुरू कर दिया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो पिछले 2 सालों में हुआ, नो डाउट वो जुल्म की इंतहा है उनके पार्टी वर्कर्स के साथ। आपको पता है 9 के करीब पार्टी वर्कर्स, नौजवान या जेलों में या जेलों से बाहर आकर इंतकाल कर चुके हैं। उनकी कौन जिम्मेदारी लेगा? कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। अभी इफ्तिखार जट का मामला आपके सामने है कि लोग जो जेलों में पड़े हुए हैं, जब उनकी सुनवाई नहीं हो रही, वो अंदर बीमार हो रहे हैं, हेपेटाइटिस के मरीज बन रहे हैं, और जब उनको रिहा किया, कुछ जेलों के अंदर मारे, कुछ बाहर मर रहे हैं। तो इस तरह के अब
اب یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف کے جتنے بھی 4 5 7 یا 9 لوگ قتل ہوئے یا مرے جیل کے اندر یا جیل کے باہر فوراً آنے کے بعد، کیا تحریک انصاف ان تمام چیزوں، ان تمام مقتولین کو بھول جائے گی یا ان مرنے والوں کو بھول جائے گی؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم لوگوں کو اتنا تو ظلم نہ کریں کہ جن کو دوائی کی ضرورت ہے، ہیپاٹائٹس کے جو مریض ہیں، اس طرح کے لوگوں کو کم از کم اس طرح تو کریں ٹریٹ۔ آپ قائدین کو تو ٹریٹ کر رہے ہیں چند ایک کو، لیکن آپ پولیٹیکل ورکرز کو بھی اس طرح دیکھیں۔ بے شک ان کی سزائیں ہیں، ان کو سزائیں دیں، میں کوئی سفارش نہیں کر رہا۔ ہاں ایک میں بات ضرور کرتا ہوں جو ہمارے دیگر صحافی بھی کرتے ہیں کہ سالہ 9 مئی کو معاف کر کے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ جو کچھ ہو چکا ہے پاکستان کی تاریخ کے اندر یا پچھلے 2 ڈھائی سال کے اندر، میرا خیال ہے اس سے تحریک انصاف نے بھی اور دیگر سیاسی جماعتوں نے بھی سبق سیکھا ہے اور ہمیں آگے بڑھنا چاہیے۔ نو ڈاؤٹ جو ہوا بہت برا تھا، لیکن ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ وہ اس لیے نہیں کہ ہمیں عمران خان کی ضرورت، اس لیے کہ ہمیں پاکستان کی ضرورت ہے، اور پاکستان کے اندر جو ایک انتشار کی صورتحال بنی ہوئی ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کی جو برسٹر گور صاحب ہے وہ عمران خان صاحب ملے اور انہوں نے باہر آ کے ہی کہا کہ میری 1 مہینے بعد عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا، علیمہ خان نے باہر آ کے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک تو تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں، اس میں جو عمران خان کے 2 بیٹے ہیں قاسم اور سلمان، ایک تو وہ امریکہ جانے لگے ہیں، وہ امریکہ جا کے ان کو بتائیں گے کہ جو صورتحال پاکستان کے اندر بنی ہوئی ہے، نو ڈاؤٹ ٹرمپ کو یا باقی لوگوں کو پتہ ہی ہے، اس کے بعد وہ پاکستان آئیں گے اور پاکستان آ کے عمران خان کی آزادی کے لیے اور انسانی حقوق کی آزادی کے لیے جنگ کریں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی غلط قدم ہے، وہ اس لیے کہ جب قاسم اور سلمان پاکستان آئیں گے تو موجودہ حکومت ان کو بھی سیاسی طور پر ٹریٹ کرے گی، ان کے اوپر سزائیں ہوں گی، ان کو جیلوں میں پھینکا جائے گا، ان کو باہر واپس جانے پر پابندی لگ جائے گی، اور جو کچھ وہ عمران خان سے حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اس کے بیٹوں کے ذریعے اس کو بلیک میل کریں گے۔ لیکن اس لیے میں اس عمل کو بالکل سپورٹ نہیں کرتا۔ باقی تحریک انصاف کی اپنی مرضی ہے، عمران خان کے بیٹے پاکستان آنا چاہتے ہیں، وہ آئیں، سو بسم اللہ، تحریک کے میں حصہ بنیں، تحریک میں آئیں، آزادی کے لیے بات کریں، انسانی حقوق کی بات کریں۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو لوگ پہلے پاکستان میں رہتے ہیں، جنہوں نے ہمیشہ انسانی حقوق کی بات کی ہے، انہوں نے کیا کر لیا پاکستان کے اندر؟ آپ ذرا گننا شروع ہو جائے نا، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے فریڈم آف سپیچ کی بات کی ہے، انسانی حقوق کی بات کی ہے، تو کیا حشر کیا ہے پاکستان میں ان کا؟ تو انسانی حقوق پاکستان کے اندر نہیں ہے۔ پاکستان میں اگر کہتا ہے کہ ہیومنٹی ہے، انسانیت ہے، فریڈم آف سپیچ ہے، تو وہ جھوٹ بولتا ہے اور بکواس کرتا ہے۔ پاکستان اس وقت ایک، جس طرح انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ ہائبرڈ نظام ہمارے یہاں چل رہا ہے، تو اگر وہ انسانی حقوق کی جنگ لڑنے آ رہے ہیں تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ پاکستان اس وقت ان کے لیے محفوظ جگہ نہیں ہے، کیونکہ عمران خان تو جیل کے اندر ہے ہی، اس کے سیاسی ورکرز تو جیل کے اندر ہیں ہی، اس کے سیاسی جو قائدین ہیں وہ تو جیل میں ہیں ہی۔ اب اگلا مرحلہ یہ ہوگا کہ عمران خان کے بچوں کو کسی طریقے سے جیل میں پھینکا جائے گا۔ فی الحال جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی مناسب نہیں ہے، اور اگر وہ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اچھی بات، آنا چاہیے ان کو، انسانی حقوق کی جنگ لڑنی چاہیے، کس کو شوق نہیں ہے انسانی حقوق کی بات کرنے کا؟ لیکن پاکستان کی تاریخ اس حوالے سے دکھ بھری ہے کہ جو بھی انسانی حقوق کی بات کرتا ہے پاکستان میں، اس کے لیے کوئی بہتر جگہ نہیں ہوتی۔ تو پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے، ایک بہت بڑی تاریخ جو ہے، تاریخی احتجاج ہونے لگا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو باہر قائدین بیٹھے ہیں، سلمان اکبر راجہ کی آپ نے آڈیو سن لی، کچھ دن پہلے لیک ہوئی، اس کے علاوہ برسٹر گور ہیں، علی من گنڈاپور ہیں، جتنے بھی لوگ باہر بیٹھے ہیں، کیا ان کے کہنے پر پارٹی ورکر باہر نکلے گا؟ سوال یہ ہے، کیونکہ یہ لوگ آپس میں متحد نہیں ہیں۔ میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کو تباہ کرنے میں تحریک انصاف کے موجودہ قائدین نے بنیادی کردار ادا کیا۔ عمران خان کی جیل کے اندر طوالت یا جیل میں ابھی تک رہنا بھی پاکستان کے ان قائدین کی ذمہ داری ہے جو باہر بیٹھے ہیں، جو اس طرح اسٹرگل بھی نہیں کر رہے، تحریک بھی نہیں چلا رہے، احتجاج بھی نہیں کر رہے، کوئی بات بھی نہیں کر رہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کیسز لگتے ہیں، مگر یہاں کے جو ان کے MNAs ہیں، MPAs ہیں، وہ گھروں میں سو رہے ہوتے ہیں، یا 4-5 جو آگے آگے پھر رہے ہیں، وہ سارے کے سارے اپنی سیاست چمکانے کے چکر میں ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو اب جو نقصان پہنچ رہا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے پہنچ رہا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اپنے اندر اتحاد پیدا کرے، باقی احتجاج، تحریک، یہ ساری باتیں بات کی۔ بہت شکریہ۔